वतन अजीज की हिफाजत के साथ साथ आर्मी चीफ ने मुल्क की मईशत को सुधारने का बेड़ा भी उठा लिया। ताजरों के साथ मुलाकात में किन अमूर पर गुफ्तगू हुई, तफसीलात जानते हैं लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स के सदर काशिफ अनवर से। उर्दू पॉइंट की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियो से बाखबर रह सकें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उर्दू पॉइंट के साथ मैं हूं आपका मेज़बान तजम्मुल बुखारी। जहां पे मुल्की हालात के हवाले से जो सियासी शख्सियात हैं वो परेशानी का शिकार हैं, वहीं पे हमारे जो मुल्क के सिपा सलार हैं वो भी इकनॉमिक जो सूरत हाल है उसको लेके खासे परेशान हैं। इसी सिलसिले में उन्होंने जो है वो ताजर बरादरी के साथ एक अहम मुलाकात भी की है। हमारे साथ जो है वो सदर लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स जो है वो मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं और उनसे जानने की कोशिश करते हैं कि सब बताइएगा क्या मुलाकात हुई आपकी आर्मी चीफ के साथ और क्या बातें डिस्कस हुई उसमें। देखिए, आर्मी चीफ साहब के साथ जो हमारी मुलाकात हुई वो तमाम इकनॉमिक इश्यूज़ के ऊपर हमने उनको अपने जितने भी तहफ़्फ़ुज़ात थे उनसे आगाह किया। दूसरा, उन्होंने SIFC के मुतल्लिक बताया कि मुल्क के अंदर इन्वेस्टमेंट आ रही है। उन्होंने ये कहा कि घबराने की ज़रूरत नहीं है, परेशान नहीं होना, मुश्किल वक्त है, बहुत मुश्किल वक्त है, लेकिन इंशाल्लाह सब कुछ ठीक हो जाएगा। जब इन्वेस्टमेंट आ जाएगी, इकॉनमी का पहिया चल जाएगा। और मैं ये समझता हूँ कि उन्हें ये पता है कि लड़ाई सिर्फ बॉर्डर पे इस वक्त नहीं लड़नी, लड़ाई इस वक्त अब इकनॉमिक फ़्रंट के ऊपर लड़नी है। हमारा इकनॉमिक फ़्रंट मजबूत होगा तो ऑटोमेटिकली हमारा बॉर्डर भी मजबूत हो जाएगा और हमारे तमाम इशूज़ रिजॉल्व हो जाएंगे। अच्छा, ये बताइएगा कि अमूमी तौर पे जो सियासतदान हैं वो महंगाई पे बात करते हुए नज़र आते हैं, जो अमूमी सूरत हाल होती है, क्या चीफ साहब भी इसके ऊपर वरीड नज़र आए? क्या कहना था उनका? जी, बिल्कुल उनके कंसर्न्स थे। मैं अपना ज़रूर बताऊंगा कि मैंने जो इश्यूज़ वहाँ पर हाईलाइट किए है उसमें डॉलर का, इंटरबैंक का और ओपन मार्केट के रेट का कहा कि आपकी इन्वॉल्वमेंट चाहिए, इसमें इन्वॉल्वमेंट दें। मैंने ग्रे इकॉनमी और वाइट इकॉनमी की बात की कि ग्रे इकॉनमी जब तक वाइट इकॉनमी के साथ कंट्रीब्यूट नहीं करेगी तब तक वो इकॉनमी को उस तरह से प्रमोट नहीं कर सकती। बिजली के बिलों की बात की कि ये क्या आपकी इस वक्त इन्वॉल्वमेंट की ज़रूरत है, आवाम बहुत परेशान है, इसको हल करने के लिए इक़दाम किए जाने चाहिए। टास्क फोर्स की बात की क्योंकि चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ ने खुद बात की कि बहुत सी टास्क फोर्स बनी हुई हैं और वो काम हो रही हैं। तो मैंने रिक्वेस्ट की कि एक टास्क फोर्स बिज़नेस कम्युनिटी के साथ भी बनाए ताकि जो हमारी सजेशंस और प्रॉब्लम्स हैं उस पर बात हो। इन इंटरेक्शंस को दोबारा करने का कहा और जो एक बहुत ज़रूरी बात मैंने उनसे की जो मैं समझता हूँ, मैंने कहा हमें इलेक्शंस नहीं चाहिए, पहले चार्टर ऑफ इकॉनमी को साइन कराइए। तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ को एक पेज पे बिठाएं, चार्टर ऑफ इकॉनमी को साइन कराएं, साइन करा लें, उसके बाद इलेक्शंस करा लें। इसकी क्या वजह है? सारी कौम या जो सियासी जमातें हैं वो इलेक्शन मांग रही हैं, बिज़नेस कम्युनिटी जैसे कि आपने कहा कि हमें इलेक्शन नहीं चाहिए, तो क्या बगैर इलेक्शन के आप समझते हैं कि स्टेबिलिटी आ जाएगी? देखें, ये मेरा बयानिया नहीं है, ये तमाम पाकिस्तान के चैम्बर्स का बयानिया है और ये बयानिया रावलपिंडी चैम्बर्स ने एक कॉन्फ्रेंस की थी आज से 5 से 6 माह पहले और वहाँ पर हमने मुश्तरका एलामिया दिया था कि पहले चार्टर ऑफ इकॉनमी को साइन कराएं, पहले रोड मैप दें, पहले बताएं कि इकॉनमी को कैसे लेके चलना है। देखें भाई, इस वक्त हमारा जो इन्फ्लेशन का रेट है वो 35 से 40% है, आपका सेल्स टैक्स का रेट 22% है, आपका इंटरेस्ट का रेट जो है वो 22%, आपका कायबर का रेट और 25-26% से कम आपको मिलता कुछ नहीं है। जहाँ पर डॉलर हमारा 100 रुपये का होता था आज वहाँ 300 रुपये का डॉलर है। आपका बिजली का बिल जहाँ पर 20 रुपये का होता था आज 60 रुपये का यूनिट है। तो देखें, बात यह है कि इन तमाम महंगाई और इन तमाम फैक्टर्स के साथ हम इंडस्ट्रियां नहीं चला सकते, हम कारोबार नहीं चला सकते। और बात यह है कि ये फ़ैसले हमने नहीं किए हैं, ये फ़ैसले उन्होंने किए हैं जो इस मुल्क को चलाते रहे हैं। अच्छा, काशिफ अनवर साहब, ये बताइएगा कि जितने भी बिजनेसमैनों ने आर्मी चीफ से मुलाकात की है, वाहिद आप हैं जिन्होंने पब्लिकली बताया है कि हमारी चीफ से मुलाकात हुई और किसी ने इस पर बात नहीं की। क्या खुफिया रखने का कहा गया था इस मुलाकात? जी बिल्कुल, ऐसी कोई बात नहीं हुई थी। और देखें, हम लाहौर चैम्बर ने अपना बयानिया दिया है, हमने चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ का बयानिया नहीं दिया कि उन्होंने क्या कहा है। हमने अपने बयानिए में ये कहा कि लाहौर चैम्बर के सदर की चीफ ऑफ द आर्मी स्टाफ से इन मौज़ूआत पे बातचीत हुई, तो हमने अपना बयानिया दिया है। हमें किसी को नहीं कहा गया कि आपने इसको नहीं करना या बताना नहीं है। और अब तो देखें, कराची में भी हुई, लाहौर में भी हुई, तो हमारे बयानिए के बाद तो बल्कि सब ने खुल के ये बात करनी शुरू कर दी कि हमारी भी मुलाकात हुई, हम भी वहाँ मौजूद थे, हम भी उसमें प्रेजेंट थे।
اللہ تعالیٰ کی کرم نوازی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے بارش کا پہلا قطرہ مجھے بنایا. اچھا یہ بتائیے گا، بڑا ایک تشویشناک پہلو سامنے آ رہا ہے کہ افغان کرنسی جو ہے وہ پاکستانی کرنسی کے مقابلے میں اس کی قدر بڑھ رہی ہے، ہماری قدر جو ہے کم ہو رہی ہے. ایک جنگ زدہ علاقہ تھا، تو کیا وجوہات سمجھتے ہیں، کس کو کریڈٹ دیں گے اس کا؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ ہمیں اپنی غلطیوں کو سمجھنا چاہیے، ان سے سیکھنا چاہیے. غلطیوں کو ہی صرف ڈسکس نہیں کرنا چاہیے. دیکھیں غلطی ہو گئی، آج کریکٹ کر لیں. ہم واٹر ریزروائرز نہیں بنائے، ہم نے ڈیمز نہیں بنائے، ہم کئی بلین ڈالرز کا پانی ضائع کرتے ہیں، نہیں سیو کیا، کوئی بات نہیں، آج کر لیں. تو اگر ہم نے نہیں ایسی حکمت عملی کی جو ہم تاجر کمیونٹی سمجھتے ہیں، پہلے چارٹر آف اکانومی، آپ نے چارٹر آف ڈیموکریسی سائن کیا، آپ نے اپنی سیاست بچائی، اب ملک بچانے کا وقت ہے. اچھا ابھی آپ نے کہا کہ سیاست بچا لی، اب ملک بچانا ہے، لیکن وہ لوگ جو سیاستدان ہیں وہ کہتے ہیں کہ ہم نے ملک کو بچا لیا، سیاست کو داؤ پہ لگا دیا. کتنے متفق ہیں اس سے؟ دیکھیں مگر میں تو یہ کہتا ہوں، میں ملک کے حالات دیکھ لینا، بتانے کی ضرورت نہیں ہے. میں کیوں کہوں کہ ان کا بیانیہ غلط ہے یا میرا بیانیہ صحیح ہے؟ ملک ہمارا کہاں ہے؟ ہماری ایکسپورٹس بڑھ نہیں رہی. آپ کا انٹر بینک کا اور آپ کا اوپن مارکیٹ کا 25 روپے کا فرق ہے. پچھلے سال آپ کا 5 بلین ڈالر آپ کی فورن ریمیٹنس کم آئی ہے. آپ کے ریزروز آپ کے کم ہو گئے ہیں. کوئی ملک آپ کے اندر انویسٹمنٹ کرنے کو تیار نہیں ہے. لوگوں کی فیکٹریاں بند ہو گئی ہیں. لوگ یہاں سے ہجرت کر کے دوسرے ملکوں میں جا رہے ہیں. تو اگر آپ نے ملک بچایا ہوتا تو یہ حالات نہ ہوتے. آپ کا 8 لاکھ بچہ یہ ملک چھوڑ کے چلا گیا. وہ جوان نسل آپ کی تمام فورن ایمبیسیز نے، یورپین ایمبیسیز نے ٹائم دینے بند کر دیے ہیں کہ سارا پاکستان ملک چھوڑ کے جانا چاہتا ہے. تو اگر آپ نے ملک بچایا ہوتا تو یہ حالات نہ ہوتے. اچھا ایک اور بڑا اہم ایشو ہے کہ جو ہمارے بارڈرز ہیں وہاں سے ڈالرز کی سمگلنگ بڑی ہوتی ہے. لوگ یہاں پہ جو فارن ایکسچینج کمپنیاں ہیں وہ کہتی ہیں کہ لوگ ڈالر فروخت کرنے اتنا نہیں آتا جتنا خریدنے کے لیے آتے ہیں، اور وہ سارا ملک سے باہر جا رہا ہے. تو اس حوالے سے کیا سمجھتے ہیں، کس طرح سے روکا جا سکتا ہے؟ دیکھیں آپ نے دیکھ لیا ہے، 2 دن پہلے ہماری چیف آف دا آرمی اسٹاف سے میٹنگ ہوئی ہے، ہم نے یہ کنسرنس کو اٹھایا ہے. آج ہی مارکیٹ میں 15-20 روپے مارکیٹ کا ریٹ اوپن مارکیٹ کا نیچے آ گیا. مجھے بہت امید ہے انشاءاللہ جس طرح سے ویجیلنس سٹارٹ ہو گئی ہے بہت کچھ ہونے کو جا رہا ہے. اچھا ایک بتا دی کہ چینی کی قیمت کم ہونے کا نام نہیں لے رہی، بڑھتی جا رہی ہے. جو سیاسی ہمارے اکابرین ہیں وہ ایک دوسرے کے اوپر الزامات لگانا شروع ہو گئے ہیں کہ فلانے کی وجہ سے جو ہے وہ چینی جو ہے اس کی قیمت میں اضافہ ہوا. تو اب جو چیمبر کے ساتھ وہ لوگ بھی منسلک ہیں جو چینی کا کاروبار کرتے ہیں، تو کیا سمجھتے ہیں ان کی بھی انوالومنٹ ہے اس میں؟ دیکھیں چیمبر کے ساتھ تو بہت سے لوگ انوالو ہیں اور ان بہت سے لوگوں کا تعلق چینی ہے. والوں کی بات کر جی بالکل. میں نہیں سمجھتا ہم کسی بھی غلط پالیسی کو اور کسی بھی ہورڈنگ کو ہم سپورٹ کرتے ہوں. میں پہلے دن سے یہ بیانیہ دے رہا ہوں کہ ہم بھی عوام کا حصہ ہیں، اور ہر اس غلط پالیسی سے جس سے میرے ملک کو نقصان پہنچتا ہے میں اس پالیسی کے خلاف ہوں، میں اس سسٹم کے خلاف ہوں، میں اس سیکٹر کے خلاف ہوں، اور میں بھی تب تک آواز اٹھاؤں گا جب تک میری آواز میں اللہ تعالیٰ نے ہمت دی ہے. اچھا کاشف صاحب آخر میں ایک بات بتائیے گا، آپ پہلے چیمبر آف کامرس کے صدر ہیں جن کو یہ اعزاز حاصل ہونے جا رہا ہے کہ وہ 2 سال کے لیے اپنی صدارت کو کنٹینیو رکھیں گے. کیا کہیں سے کوئی آپ کو اب ملا ہے اشارہ کہ آپ کنٹینیو کریں، یا اس سے کیا بہتری آئے گی؟ نہیں الحمدللہ اشارہ کیا ملنا ہے، قانون بن گیا ہے 2 سال کا کہ اور مجھے کہاں سے اشارہ آنا ہے. قانون بن گیا ہے کہ جو سٹنگ پریزیڈنٹس ہیں تمام ٹریڈ آرگنائزیشنز کے، چاہے وہ ایسوسیشنز ہیں چاہے وہ چیمبرز ہیں، وہ 2 سال کے لیے ہیں. اب اس میں اللہ تعالیٰ، میں تو اللہ تعالیٰ سے دعا کروں گا اللہ تعالیٰ مجھے ہمت طاقت دے. اور دیکھیں میں نارملی ایک بات یہ کہتا ہوں کہ میری بادشاہت اللہ تعالیٰ نے اپنی بادشاہت میں سے دی ہے، اور جب تک وہ چاہے گا یہ بادشاہت میرے پاس رہے گی. میرے چاہنے یا کسی کے نہ چاہنے سے نہ ہی تو میں صدر بنا رہوں گا اور نہ ہی میں صدارت سے ہٹ جاؤں گا.